देखो, क्या रोब है, क्या वलवला है। अगर आंख काम करे तो खीरा ना खत्म कर दे। मुझे पता है, ये बूढ़ी लोमड़ी एक बार फिर आधम की। मैंने सोचा था कि इसके बाद शायद इसको नहीं देखूंगा। चलते हैं। मोमिनीन पर दुरूद, मेरे फातेह सरदार और मेरे करीबी दोस्त पर सलाम। अमरे आज खुश आमदीद, तुमने हमको अमीर मोमिनीन कहा। मेरे ख्याल में मेरे दिल पर हुकूमत करने के लिए बात तुमने कही थी, इतना ही काफी था। मगर क्या दिल से, तुम खुद जानते हो। ए मक्का रूबा, मैंने सोचा था किसी खवारिज के हाथों अपने आबा अजदाद से जा मिलेगा। मैं भी यही सोच रहा था।
लेकिन हाँ, शायरी और शिकार कोई दो चीजें नहीं, मगर पोस्त शिकार जवान शायर का कलम खाता है और उसका गोश्त हम जैसे गरीबों के पेट भरने का सबब बनता है। तुम्हारी मक्कारी से बात बईद है कि हमारे लड़के को बेवकूफ समझो। अगर ये मेरी जगह बैठेगा तो इसको सब जानना जरूरी है। नहीं, मुझे यकीन है कि इस शायर जवान में ऐसी कोई जरासीम नहीं है। तेरी जबान है या सांप का जहर हलाहल, मुझे यकीन है कि तुम भी नहीं देख सकते। अच्छा, तुमने अपनी जान कैसे बचा ली? हाँ, तुमने अपनी जान कैसे बचाई? जैसा तुमने अपनी जान बचाई थी। सुनो, कुछ घंटे आराम कर लो, उसके बाद हाल में आ जाओ। इसमें मैं तुम्हारे बड़ी सख्ती से इंतजार कर रहा हूँ। तुम हमेशा मेरी जरूरत महसूस करते थे। तशीव रखें, अभी आया। शिम, आमिर इब्ने हुरैस और हज्जार तुमसे मिलने आए। कहाँ है? साहिबान के नीचे। तुमसे कुछ कहना चाहते हैं। कहो, सुन रहा हूँ। तुमने बैत के सिलसिले में हसन की शर्तें सुनी हैं? तुमने बैत की है? हाँ, शाम से जंग करने की सूरत में हसन की बैत की है। लेकिन तुमने उनके बाप से सख्त भी जंग की है, माविया से भी जंग किया है। हसन न ये है न वो, गलत फहमी है। तुमको हसन वही है जो अली थे, उनसे भी वही दुश्मनी जो कि उनके बाप से थी, मगर माविया से उसे 100 गुना ज्यादा है। मैं जानता हूँ कि माविया से तुम्हारी दुश्मनी क्यों है, मगर याद रखो, माविया तुम्हारी जायदाद में इजाफा कर सकता है। वो चाहे या न चाहे, माविया की हुकूमत दस्तख्त नशीन है। शाम और यमन, हिजाज, इराक, हर जगह। क्या मैंने नहीं सुना? इराक में नहीं, माविया इराक में सिर्फ उस वक्त दाखिल हो सकता है जब हम जिंदा ना हो। वो दिन जल्द आने वाला है। शेम, हम लोग यहां मुशावरत के लिए आए, जंग के लिए नहीं। तुम हमारे खिलाफ तलवार उठाते हो? सुनो, बनी उमैया इराक पर हुकूमत नहीं कर सकते अगर शिया ने अली का साथ कर लो तब भी। हमको तुमसे कोई बात नहीं करनी, चलो चलते हैं। सुनो, नहीं, तुम सुनो। तुमने सिफिन में अली के साथ धोखा किया और जब लोगों ने नेजों पर कुरान बुलंद किया तो तुमने लोगों को अली के खिलाफ भड़काया। सही कह रहे हैं? तुम थे जिसने अपने मुलजिम के हाथ में तलवार दी थी। खुदा की कसम, अगर तुमने मक्कारी की तो तुम्हारे साथ वही करेंगे जो कि कस्साब ऊंटों के साथ करते हैं। जाओ। सुनो, जल्द ही अरब के बहादुरों को जमा करूंगा और हसन इब्न अली के हमराह तुम्हारे और माजिया के कलाकमा कर दूंगा और शाम के ईंट से ईंट बजा दूंगा। आगे आओ। आगे आओ।
शिमर हसन इब्ने अली की सिर्फ बैत इस शर्त के साथ की थी, शिमर और शिमर के जितने भी हम ख्याल थे कि वो माविया से दुश्मनी रखते थे, वो मोहब्बत अली और मोहब्बत हसन में उन्होंने बैत नहीं की थी। इसी जोश और जज्बे के साथ कि शाम से जंग होगी दिन और रात, वो मश्क शमशीर नैज़ा तीरों कमान हाथ में लिए फिरते थे कि एक दिन आएगा कि जिस दिन हम सिफीन में धोखे खाए हुए का बदला ले सकेंगे। लेकिन ये इनकी गलत फहमी थी, इन्होंने एतात मौला में अली और हसन की बैत नहीं की थी सिर्फ अपने जाती मफाद के लिए। जबकि माविया के जानी से आने वाले अफराद ने शिमर और शिमर जैसे लोगों को बारहा खरीदने की कोशिश की, लेकिन इन लोग का जज्बा उस वक्त ऐसे शाम से और माविया से जंग करने का था। हरचंद ये अफराद बाद में बिक जाते हैं और कौड़ियों के दाम बिकते हैं। और माविया को खत लिखते हैं कि अगर तख्त ताज चाहते हो तो गाफिल ना बैठो, इसके अलावा कोई चलो चलते हैं। हमको बहुत होशियारी से कदम उठाना है। ऐ गिरोह मर्दुम, हमको इत्तला मिली है कि माविया फौजें तैयार कर रहा है ताकि इराक पर हमला करे, और नीज ये खबर मिली है कि मिस्र से अमरे आस भी अपनी फौजों समेत आया है। आप कासिदीन किराम इमाम हसन के खतूत को रुसा और सरदारों तक पहुंचाएं और उनसे कहें कि पिसर रसूल खुदा की मदद करें। खुदा हाफिज। चलते हैं। शिमर आओ, माविया फौज तैयार कर रहा है और अमरे आस भी आ मिला है। हसन इब्ने अली ने भी सरदारों के पास कासिद भेजे हैं और लश्कर तैयार कर रहे हैं। अच्छा है, अबा मोहम्मद फौजी तैयारी कर रहे हैं। तुमने सुना क्या कहा? अमरे आस जिंदा है और माविया से आ मिला है, गोया वो नादान भी अमरे आस को खत्म न कर सका। मैंने अहद किया है कि पिसरे आस और पिसरे अबू सुफियान को अपने हाथों कत्ल करूंगा। अगर किस्मत ने वो दिन दिखाया तो अली की तरह हया नहीं करूंगा और अमरे आस का काम तमाम कर दूंगा। अगर वो नेजों पर हजारों कुरान उठाएंगे और अपने आबाओ अजदाद को एक साथ जमा करके नंगा कर देंगे तब भी उन्हें नहीं माफ करूंगा। अभी तक किसी को भी नहीं समझ में आया कि अमरे आस के पहुंचने की इत्तला हसन को कैसे मिल गई। यकीनन उनके पास कुछ ऐसे खबरचीन हैं जो उन्हें मुस्तकिल खबर पहुंचाते रहते हैं। ये खुशखबरी है, मैंने रोज़े अव्वल कहा था ना कि ये ना अली है ना माविया।
तुम क्या कर रहे हो? मैं आपका इंतजार कर रहा था। तुम मेरा इंतजार कर रहे थे या मैं तुम्हारा? थकन दूर हुई? इतना भी थका नहीं था। मैंने सोचा कि मुगैरा, ज़हाक और मरवान से मशवरा करके जल्दी से काम शुरू कर दूं। तो क्या हुआ, मशवरा किया? इस वक्त हालात जमल और सिफीन से ज्यादा संगीन है। मैंने सोचा था कि रास्ते का कांटा अली के अलावा कोई नहीं है, मगर हम गलत फहमी के शिकार थे। अहले कूफा, शियाने अली, हत्ता खवारी सब ने मिलकर हसन इब्ने अली की बयत कर ली है। तो गोया तुमने बिल्कुल वक्त जाये किए, बगैर मशवरा किया और हमारे सरदारों ने हालात की इत्तला दे दी। जरूरी था, अगर एक साथ मशवरा करने का इरादा है तो सारे हालात का कतई तिली होना चाहिए। बहुत अच्छे। हमेशा की तरह एक बार फिर सोचो कि हम कहां से काम शुरू करें। मेरे हमदम के साथी, तुमको मालूम है कि इंसान के हीले और उसकी तदबीरें हर वक्त और फौरी कारगर नहीं होती हैं। अगर वो अपने अयाली जिंदगी और घरेलू मामलात में उलझा हुआ है और उसको आइंदा की कोई इत्तला नहीं हो, कोई नई बात नहीं है? नहीं, कोई नई बात नहीं, सिर्फ शर्तें बदल गई हैं। हकीकत यह है कि तुम्हारे चचाजात भाई मरवान और ज़हाक और मुगैरा ने हुकूमत की शुरुआत से ही अब तक तुम्हारे साथ साये की तरह रहे हैं, और हुकूमत के कायम करने में उस वक्त के हालात अपनी जगह हैं, मगर अब तो सुतून हुकूमत भी मजबूत हो चुके हैं। और पूरे बलाद इस्लामी का सिर्फ तन्हा एक ही मालिक रह गया है, तो हम सिर्फ एक कदम बचे हैं। लिहाजा सवाल करना चाहता हूं कि आखिर कब तक उम्मीद की घड़ियां काटेंगे? अच्छा, वो कह दिया। बहरहाल, फितरत इंसानी है कि एक के जहन में तरह तरह के सवालात उठते हैं, जब तक उन काने को निंदा जवाब नहीं पा जाता, सुकून नहीं मिलता है। बहुत अच्छे। क्या मेरे दोस्त अमरे आज की तरह तुम्हारे जहन में भी ऐसी फिक्रें पैदा हो रही हैं? रहने दो, मैं खुद जवाब देता हूं। अमरे मोमिनीन खुद बेहतर जानते हैं कि बस, तुम हमको माविया ही कहकर खिताब करो, यह ज्यादा बेहतर है। मैंने अब तक इतनी जंगें की, अपने आप को मौत के मुंह में धकेला, अब मैं अपने आप से एक सवाल करना चाहता हूं कि बनी हाशिम की इस आखिरी कड़ी को खत्म करने के बाद मेरे बारे में क्या सोचेंगे, और क्या हुकूमत में मेरा कोई हिस्सा है, और अगर ना हो तो कुछ नहीं। मैं इजाजत चाहूंगा कि इस वक्त इस महल को खैरबाद कहूं और बिस्तर वदा लपेट कर रही है सफर हो जाऊं, और सारी उम्र सिर्फ अल्लाहू अल्लाहू करूं। अच्छा जहाद, तुम बताओ। हकीकत यह है कि मैं दब खुद हूं, कुछ नहीं समझ में आ रहा कि क्या कहूं। मेरा दर्द दिल भी मरवान की तरह है, जब कभी तन्हाइयों में सोचता हूं तो फैसला नहीं कर पाता। खुद मैं कौन हूं, न दुनिया है न आखरत। अपनों के बीच में तो कह सकता हूं कि मोमिनीन खुल्लम खुल्ला हम पर लानत भेजते हैं, अहले हुकूमत और जिम्मेदारा अफराद हकारत की निगाह से देखते हैं, सहरा में फिरने वाले शयोख हमसे ज्यादा इज्जत रखते हैं। अभी जब मैं सहरा में कुछ कबाइल से मिला तो वो लोग हमसे बात करने पर भी आमादा नहीं थे और मुस्तकिल अली की तलाश में थे। मैं कह रहा हूं कि अगर मसलहत समझें और अगर हुकूमत के सुतून मजबूत करना चाहें तो हमसे ज्यादा हकदार और मुतमईन कौन हो सकता है?
कौन हो सकता है जो इसकी जिम्मेदारी को संभाल सके। तुम कहो, अमीर बेहतर जानते हैं कि मैं हमेशा आपका मुहिब और फिदाई रहा हूं, और जब जिस वक्त दामे दिरमे कदरे सुखने आपकी मदद करने की कोशिश की है मगर जहाक के बरखिलाफ, अगर हालात साजगार हों और आप जरूरत महसूस करें तो हमको ना भूलें। मैं सिर्फ आपकी इताअत में सरशार हूं, जैसा कि खुदा ने कहा कि अल्लाह रसूल और उलुल अम्र की इताअत करो, और आप ही तो उलुल अम्र हैं। इसका मतलब यह नहीं कि मैं दुनिया से दस्तबरदार हूं और बेजार हूं, क्योंकि कुरान ने ही रुहबानियत और गोशा नशीनी से सख्त मना किया है। लिहाजा सरदारों की तमन्ना के बजाय सिर्फ हक व हकूक की बात करता हूं, इसलिए कि सुमैया का फर्जंद ज़ियाद इब्ने अभी मुझ पर किस बात पर फौकियत रखता है कि इराक का गवर्नर बना बैठा है। मुझे मुस्तकिल ये बात तश्वीश में डाल रही थी कि मेरा खून जोश मारने लगता है, लिहाजा मैं अमीर से मुअद्दबाना इल्तिमास करूंगा कि मुझे मेरी हकीकत के मुताबिक इनायत फरमाए ताकि मुझको मेरा हक मिल सके, ताकि दुनिया भी हासिल कर सकूं और आपकी इताअत करते हुए आखिरत भी। अम्र तुम कहो क्या ख्याल है, तुम तो दुनिया भी रखते हो, मिस्र के सरदार हो, दौलत भी है, इसके अलावा और अब क्या चाहते हो? कुछ नहीं, कोई तोको नहीं, मगर फितरतन बगैर अजर मजदूरी के मैं कोई काम नहीं करता। बगैर अजर मुंह जो कुछ तुम्हारे पास है वो मेरा दिया हुआ नहीं, और तुम्हारी मजदूरी हमारी दोस्ती नहीं हो सकती। हम लोग एक थैली के चटे बटे हैं। उस्मान को खिलाफत से मिलाया और अली के खिलाफ अलम बगावत बुलंद किया, सिफिन में दिलखा नतीजे तक पहुंचे और माल गनीमत को तकसीम किया, तुमको शाम मिला और हमको मिस। हम हरचंद की तकसीम आदलाना और इंसाफ के मुताबिक न थी, लेकिन मैं हाल में राजी हूं और कोई शिकवा नहीं है। लेकिन इस वक्त तमाम इस्लामी हुकूमतों की बात है, इस बार दिल बखा हिस्सा लूंगा। झूठे मक्कार अय्यार, इस वक्त अमीर की तबीयत ठीक नहीं है, बाद में बात करेंगे। रुको, इतनी तेजी और सुरत के साथ जो तुम शाम आ धमके थे, मैं समझा था पिछली दोस्ती तुमको खींच कर लाई है, लेकिन अब मैं समझा कि तुम सिर्फ इसलिए आए हो कि आइंदा माले गनीमत से अपना हिस्सा तकसीम कर लो। लेकिन इस बार ऐसी कोई चीज तुम्हारे हाथ आने वाली नहीं है, तुम मेरे खून और गोश्त में हो। तुम्हारा माले गनीमत का हिस्सा न था बल्कि एक बदबूदार गोश्त का टुकड़ा था जिसको मैंने एक बूढ़े कुत्ते के सामने डाल दिया था, जो कि मेरे हाथों को चूमने से सैर नहीं होता था, जो रहमे मादर से पैदा नहीं हुआ। तू अभी सफर से आया है, गर्दे सफर भी साफ नहीं किया और मेरे सरदारों को मेरे खिलाफ भड़काने लगा। तू जमीन और आसमान को मिला रहा है,
ताकि उनके बीच से कोई लुकमे तर मिल जाए, लेकिन इस बार तुम धोखा खा जाए हो, ऐसी कोई खबर नहीं है। लेकिन तुम मेरे सरदार और शायराने मुशावराने अजीज, गौर से कान खोलकर यह बात सुन लो कि मैं माविया इब्ने अबी सुफियान हूं। मैं तुम लोगों में से किसी एक का मोहताज नहीं हूं। तुम लोग मेरी मुश्किलात को हल नहीं कर सकते, बल्कि मैं हूं जो तुम यतीमाने जमाना की किफालत कर रहा हूं। तुम चचाजाद भाई मरवान, हकीकतन तुमने किस वक्त मेरी सरदारी की? कौन सी सरजमीन को मेरे लिए फतह किया? कौन सी जंग से फातह वापस आए? क्या तुमने एक मफलूकुल हाल औरत की मानिंद मालिक अश्तर की तलवार से घबराकर नहीं अपनी जान बचाई थी? नहीं, और मुझको मेरे पास आकर पनाह ली थी? नहीं चचाजाद भाई, तुम सरदार नहीं बल्कि तुम एक ऐसे बूम और शूम इंसान हो कि जहां कहीं भी अपने मनहूस कदम को रखते हो वो बर्बादी का सबब बनती है। अगर हकीकत जानना चाहते हो तो सुनो, उस्मान की मौत का असल सबब तुम हो, क्योंकि तुम ही तन्हा थे जो कि उस्मान के मुशाविर और मुहाफिज थे। उस बूढ़े ने सिर्फ तुम पर एतमाद किया था। लेकिन हां मुगैरा, तुम, मैं तुमको हमेशा से चाहता था और मोहब्बत भरी नजरों से देखता था, क्योंकि मैं सोचता था कि तुम अपने आप को बेहतर पहचानते हो। तुम शुजात के दावेदार थे, मगर मैं तुम्हारी जहानत का मोतरिफ था, और तुम मेरी निस्बत वफादारी पर फख्र करते थे, और यह तुम्हारी जाती इनफरादियत थी। वरना मैं तुमसे जैसे बुजदिल डरपोक लोगों को कोई दिलचस्पी नहीं रखता हूं। इस वक्त मैं देख रहा हूं कि तुम जैसे कमाया अफराद मुझसे इर्स व मीरास तलब कर रहे हैं, और तुमने हमेशा से जानता हूं, सुनो, मैं तुम्हें हमेशा से जानता हूं कि तेरे उस लालची और चापलोस चेहरे के पीछे एक खबीस वजूद पाया जाता है। अगर उसको मौका मिल गया तो मेरी पुश्त में खंजर घोप देगा, लेकिन जंग व फतह व तफरी व शजात तुम भी मरवान से कम नहीं हो। सरदार शायद इराक पर हमला को भुला दिया है। तुमको याद है जिस वक्त असद एक कबीले ने तुम्हारा सामना किया था, तुम मुजफ्फराना और दर्राना बढ़ते जा रहे थे, मगर जिस वक्त हुजर इब्ने अदी ने फौज का कार्रवाई शुरू की, रातों रात तुम भाग खड़े हुए और मेरे खेमे के पीछे जा छुपे। गुज़श्ता दिनों तुम लोगों ने क्या किया है जो इस वक्त हमसे आइंदा फुतूहात की गनीमत के हिस्सेदार बनने का ख्वाब देख रहे हो? क्या चाहते हो कि मैं बुसर इब्ने अरताद को हुक्म दूं कि तुम लोगों की गर्दनों को चिड़िया की तरह उतार दे, तुम चारों की, तुम सब की? क्या तुम लोगों को छोड़ रहा हूं? सुनो, मैं तुम लोगों को सिर्फ इसलिए छोड़ रहा हूं कि फतना बर्पा करो, और न इसके बाद तुम्हारी मदद का तलबगार हूं। मैं ऐसा काम करूंगा कि सफ़े हस्ती से तुम सबके सब मिट जाओगे। कहां, लेकिन हमारे बगैर हसन इब्न अली के साथ क्या करोगे? क्या सोच रहे हो कि एक जवान ना तजुर्बेकार हसन हमारा रास्ता रोक सकता है? हां रोक सकता है। तुमने हसन को कम समझा है, क्या तुम उसको अली समझ रहे हो? वो अली नहीं है, लेकिन वही तलवार है, वही जोरे बाजू, सिर्फ शरायत बदल चुके हैं। अगर इसका सही इस्तेमाल करोगे तो अली को रास्ते से हटा सकते हो। अली को, वो हमारे लिए अली ही है, और इन शरायत के साथ तुम हमारी वफादारी के मोहताज हो। जैसे हम पहले थे, और हमारी इस वफादारी के बारे में तो शक नहीं कर सकते, ये भी कीमत रखती है। हम तुम जैसे नौकरों का मोहताज बिल्कुल नहीं है। हम तुम्हारे नौकर नहीं हैं, बल्कि हम तुम्हारे हम पैमान हैं। अगर जरूरत पड़ी भी तो शाम की हुकूमत पर इक्तफा करूंगा, मगर तुम लोगों के साथ पैमान नहीं बांधूंगा।
तुम्हारे जानशीन का क्या होगा, यजीद के साथ क्या करोगे? मैं जानता हूं कि सबसे ज्यादा तुम उसी को चाहते हो। कभी सोचा कि वो जवान अपने इन वफादार चचाओं के बगैर कैसे आगे बढ़ेगा? ये कैसे मालूम कि तुम लोग हमसे पहले जहन्नम में नहीं जाओगे? लेकिन ये कहां से मालूम कि हमसे पहले तुम अपने आबाओ अजदाद से नहीं मिल जाओगे? मेरे जवान दोस्त, तुमसे बात बईद लगती है कि औरतों की तरह जल्दी नाराज हो जाओ। हमको इससे कुछ ज्यादा ही तवक्को है। तुम क्या चाहते हो? मैं चाहता हूं कि मदीने की इमारत मुझे सौंप दी जाए। मैं हमेशा चाहता था कि कूफे का गवर्नर बन जाऊं। अगर आपकी हुदूद ममलकत वसी हो जाए तो आपसे इजाजत चाहूंगा कि उमूर खजानादारी ए शाम मेरे हवाले कर दी जाए। और तुम? मैं कुछ भी नहीं चाहता। मैं तो सिर्फ अमीर मोमिनीन की सलामती चाहता हूं। अगर हालात सही रहे तो अपने वक्त पर एक छोटा सा इनाम, एक जमीन का थोड़ा सा टुकड़ा। मैं तुम सबको एक एक करके पहचानता हूं। मैं चाहता हूं तुम्हें जिम्मेदारियां तुम्हारे हवाले कर दूं, लिहाजा इस राह को लेकर जाओ, कोशिश ना करें। तुम इसी जगह रुको। अबा मोहम्मद, शाम को कोई एलची भेजना चाहते हैं। शाम शायद दस्त बरादरी बढ़ाना चाहते हैं। ये सुनो, तुमसे कह रहा हूं, यहां आओ। तुम दोनों आदमी आओ, इधर आओ। ये हारिस का कासिद, जो कि इमाम हसन अली सलातो सलाम के पास पैगाम लेकर के आया था और आखिर में आपका दीदार करना चाहता था। यहाँ कहा बिलाखिर अबा मोहम्मद, हसन इब्न अली की जियारत का मौका मिल ही गया और इब्न अब्बास ने मदद कर ही दी और वो अपने इस दिली ख्वाहिश को बरलाने में पूरी तरह कामयाब रहा। आ गया। बैठो। आखिर नूरे इमामत की जियारत कर ही ली। अस्सलाम अलैके या अबा मोहम्मद। और इमाम ने इस अपने वफादार साथी को बतौर कासिद शाम की जानिब रवाना किया।
جو کہ امام کا پیغام تھا معاویہ کے نام، جس میں مولا نے معاویہ سے اس بات کی خواہش کی تھی کہ اطاعت رسول اور اطاعت پروردگار کے ساتھ میری بھی بیعت کر لے، لیکن اس نے اس بات سے سرپیچی کی. دمشق راستہ ادھر سے، شاید راستہ بھول گیا ہے، چلو چلتے اس کے پیچھے. سنو رکو، ہم دو آدمی اس کے پیچھے جاتے ہیں اور تم دو آدمی ادھر رہو گے. اگر ہمیں مل گیا تو ہم اسے گرفتار کر لیں گے، اور تمہیں ملا تو تم لوگ گرفتار کر لو گے اور ہمارا انتظار کرو گے. چلتے ہیں.
एक बार मैं फिर पूछ रहा हूँ, तुम लोग हमारा पीछा क्यों कर रहे थे? ठीक है कहते हैं, मैं भी सुनने के लिए तैयार हूँ, कहो। हम ये जानना चाहते थे कि उस खत में क्या लिखा है। कौन लोग जानना चाहते थे? क्यों? देखो वक्त बहुत कम है और दमिश्क रास्ता बहुत लंबा है। अगर इस बार हम चले गए तो वापस नहीं आएंगे। जाऊं? रुको रुको, कहते हैं शिमर इब्ने ज़िलजशन, अशास इब्ने कैस, उरवा इब्ने उमैर। ठीक है, याद रखूंगा। शिमर इब्ने ज़िलजशन, अशास इब्ने कैस, उरवा इब्ने उमैर। हमारा क्या होगा? अरे हाँ, वो तो भूल ही गया था। आओ दोस्तों, आओ साथियों, मैंने पकड़ लिया। आओ, यह हारून था? नहीं, काप था। रास्ते में तमाम तर रुकावटों के बावजूद भी अली का चाहने वाला एक बार अपने खत को शाम तक पहुंचा ही देता है। खड़े हो जाओ। ये शाम में आने वाले कासिद और एलचियों की लाइन है जो एक एक करके शाम में मौजूदा अमीर माविया तक अपनी खबर और अपने खत को पहुंचाते हैं। खड़े हो जाओ, अपना चेहरा खोलो, नाम बताओ। आसिफ इब्न जाबिर। किस कबीले के हो? कबीले फहर। अली और उनके खानदान के बारे में क्या जानते हो? मैं सिर्फ इतना जानता हूं कि अमीरुल मोमिनीन वाविया के दुश्मन हैं। बनी हाशिम को जानते हो? मैं सिर्फ सिक्कों की झनकार को जानता हूं, बस।
کیا جانتے ہو کہ علی قتل کر دیے گئے اور حسن ان کے جانشین بنے؟ اپنے قبیلے واپس جا سکتے ہو جس وقت آپ کہیں؟ اپنے قبیلے واپس جاؤ گے اور سارے بڑے لوگوں کو حسن کی مدد سے روکو گے، اور ہماری طرف سے ان لوگوں سے وعدہ کرنا کہ اگر امیر معاویہ کی فوج میں آئیں گے تو ہر ایک کو 1000 سکے بطور انعام دیا جائے گا۔ اطاعت سر، بہتر ہے، جا سکتے ہو۔ سردار، اگر اس سے زیادہ کی ضرورت پڑی تو؟ ٹھیک ہے، دے دیا جائے گا۔ صحیح یا جھوٹ کوئی بات نہیں، ان سے وعدہ کرنا، مگر سنو، زیادہ ہوشیار بننے کی کوشش نہ کرنا۔ 1/3 ابھی، 1/3 جس وقت جنگ شروع ہوگی اس وقت، اور بقیہ بعد میں۔ ہر مہینے دمشقی 300 سکے دیے جائیں گے۔ میری جان کی قیمت صرف 10 سکے ہیں، 300 تو 30 بار مر کے بھی زندہ ہو جاؤں گا اور امیر کی مدد کروں گا۔ اگر ہماری مدد کے لیے تیار نہ ہوئے تو اتنا کرنا کہ حسن کی بھی مدد نہ کرنے دینا، اور الگ رہنے کی ان سے خواہش کرنا۔ کل سویرے تم یہاں سے چل پڑنا۔ اطاعت۔ اپنا چہرہ کھول، نام بتا۔ عبداللہ ابن سعید۔ محال است بتوانید قاصد ابا محمد را بترسانید. قاصد ابا محمد؟ مگر او را دیدی؟ دیدم، دستش را هم بوسیدم. چگونه بود؟ چه قیافه‌ای داشت؟ عجب جای قشنگی است اینجا. حرف بزن. چه هوای مطبوعی هم دارد. پرسیدم چه قیافه‌ای داشت. از کوپه که حرکت کردم با چنین منظره دلپذیر روبرو نبودم. جان به سرمان کردی، حرف بزن. حرف بزن، وگرنه با این شمشیر چشمت را بیرون. گفتم که شما نمیتوانید قاصد حسن ابن علی را بترسانید. خواهش میکنم حرف بزن. چگونه بود؟ از شکل و شمایلش بگو. درست به هیبت علی مرتضی. مگر تو علی مرتضی را دیده بودی؟ ندیده بودم، ولی وقتی ابا محمد را دیدم خیال کردم که علی مرتضی را میبینم.
با همان سلامت و خلق و خوست که از علی میگویند. حقیقتا تو قاصد ابا محمدی؟ آره. نامه داری؟ آره. نامه برای کیست؟ معاویه. ابا محمد برای معاویه نامه نوشته؟ آره. بده ببینم چه نوشته. آی مواظب باش، ممکن است همون بلایی رو به سرت بیاورم که بر سر آن چهار نفر آوردن. کدوم چهار نفر؟ همون چهار نفری که میخواستن مثل او بدانن در این نامه چه نوشته شده است. چه بلایی سرشان آوردی؟ آواره و ویلان بیابانشان کردم. چگونه ای هر حتی خاصت شایسته ای هست ساله. میخواستید مرا قافل گیر کنید؟ بیا لقمه ای بخور. دو روز بود که هیچ نخورده بود. چه خبر؟ چه کس آمد؟ چه کس را؟ هیچ خبری نیست، امن و امان. تو اولین شکار ما بودی. چه خوب، شما که میگفتید خبری نیست؟ نه خبری نیست. سواری میاید؟ از کدام سو؟ راست میگوید، از آن سو، از جانب دمشق. حتما قاصد است. آهسته میآید، قاصد میتازد. پنهان شوید. راست میگوید، قاصد نیست، مسافر است. عجیب است، نه زاد و توشه‌ای، نه زن و فرزندی، نه همراهی، چرا تک و تنها؟ خب تو هم تنها بودی. ولی من قاصد بودم. نگاه کنید، یکی دیگر. نفر سومی هم در راه است. من مطمئنم خبری شده، اینها مسافر نیستن. من هم مطمئنم، بهتر از تعقیبشان کنیم. راست میگویی، برخیز برویم. من نمیتوانم بیایم، باید به دمشق بروم و نامه ابا محمد را برسانم. من میبرم، تو پایت به دمشق برسد دستگیرت میکنم. نه خود من باید برم، نامه را به دست من سپردم. باید به دمشق برسد، دوباره همون وضع است، شلاق و بردگی و بازار. تازه اگر سرت را به جلاد نسپارند. معلوم نیست، همیشه که مرد فروش دم دروازه نایستاده است. غیر از این فعلا کسی مرا به خاطر نبرد. وعده دیدار کوفه جلوی دارالخلافه. سلام برادر، کجا با این عجله؟ سلام، به قبیله هم باز میگردم، تو به کجا؟ برای امیر معاویه پیغامی دارم. خدا نگهدار. به سلامت. صورتتان را باز کنید، نامتان را بگویید. ولی ابن عمر. قیس ابن محمد. بش ابن منصور. ماز هارو. چه کس را امیرالمؤمنین می‌دانید؟ معاویه. معاویه ابن ابی سفیان. معاویه. هر کس که پول بدهد. چه کسی اسم پول آورد؟ اسمان بشر ابن منصور. سرکرده توی. به سرکرده تان نگاه کنید و او را بشناسید.
از این به بعد شما 5 نفر همه جا با هم هستید. از اینجا که خارج شدید به شما اسب و شمشیر و خرج سفر داده خواهد شد. باید به سرعت خود را به آبادی های کوفه، بصره و مدینه برسانید. به هر جا که قدم گذاشتید خود را فرستادی امیرالمؤمنین حسن ابن علی معرفی می نمایید و تقاضای باج و خراج می کنید، چندان که نتوانند از عهده برآیند. هر کسی مقاومت کرد به نام حسن ابن علی از دم تیغ می گذرانید و خانه و حشم و مال و اموالش را به آتش می کشید و غنایم و اموال غارت شده را بین خود تقسیم می کنید. بشر ابن منصور سرکرده شما، دستور او دستور من است. به تو خواهم گفت که چگونه با من در ارتباط باشی. و اما درباره مقرری شما، مقرری شما ماهانه 100 سکه زرد دمشقی. راضی هستی؟ بله سردار. برم از این طرف. ابن منصور تو بیرون منتظر من باش. اطاعت سردار. بگو بیایم. برم بیستی و از کجا آمدی؟ نامم حرب است و برای امیر معاویه ابن ابی سفیان نامه ای دارم. همین که بگویی امیرالمؤمنین کافی است. امیرالمؤمنین. برا دارم. از کی؟ حسن ابن علی. بیا. اون روز که امیرالمؤمنین علی که درود خداوند بر او باد وفات یافت، مسلمانان با من بیعت کردند و من این نامه را برای اون نوشتم تا در پیشگاه پروردگار عزوجل در کار تو معذور باشم. پس باطل فرو گذار و به طریق هدایت درآ. از سرکشی دوری کن، از ریختن خون مسلمانان بپرهیز. باشد که پروردگار میان مسلمین همدلی آورد، اما اگر جز این کنی مسلمانان را به سوی تو خواهم آورد و در محکمه الهی خداوند را به داوری میان خود و تو خواهم خواند که او نیکوترین داوران. باور نمی کردم چنین نامه‌ای برایم نوشته باشد. چرا باور نمی کردی؟ چطور جرأت می کند؟ چند روزی از خلافتش نمی گذرد. پایه‌های حکومتش لرزان است. تو بودی می نوشتی؟ من نه، ولی او می نویسد. او پسر همون پدر است. پدرش هم چنین نامه‌ای برای من نمی نوشت. چرا؟ می باید از پشتگرمی خاصی برخوردار باشد که این طور بیباک میتازد. شایدم نه. نه؟ مگر نخوندی؟ علناً مرا به جنگ فرا خوانده. نه، به اطاعت خوانده. چه تفاوتی دارد؟ او که میداند من اطاعت نمی کنم. پسر ابو سفیان، مشکل من و تو این است که میخواهیم رفتار او را با منطق خود بسنجیم. با علی هم همین مشکل را داشتیم. من و تو باید خوب درک بکنیم که ما دو تفکر کاملا متفاوت داریم و همین دلیل رفتار اونها برای ما قابل پیش بینی. کاری را میکنند که از نظر ما نباید بکنند، ولی میکنند.
و منطقی نیست. از نظر من و تو شاید. گفتم ما نباید ابا محمد را دست کم بگیریم. باید خیال کنیم که علی جلوی ماست، نه یک جوان کم تجربه. نامه باید چون رازی سر به مهر بماند. تنها شاهد ما اون قاصد است که ممکن است نامه را خوانده باشد. این نامه خطرناک است، نباید کسی از مضمون آن مطلع شود. راست میگویی، نباید کسی بداند که او جرأت کرده چنین نامه‌ای برای من بنویسد. قاصدی که این نامه را آورده کجاست؟ ای بوس، قاصد را بیاور. سلام علیکم. ببینم قاصد، اسمت چیست؟ حرف سردار. اهل کجایی؟ ایرانیم. ایران؟ در کوفه چه میکنی؟ در سفر بودم، توشهی برایم نمانده بود. در قبال ده سکه این نامه را به دمشق آوردم. اگر من اینجا نبودم و امیر هم خواندن نمیدانست، تو چه میکردی؟ نامه را من میخواندم. تو خواندن میدانی؟ آره. پس خواندن هم میدانی. جالب است، ایرانی خواندن عربی میداند. این نامه را خوانده ای؟ نه امیر. مطمئنی؟ آری. ببینم، بین راه وسوسه نشدی که بدانی در این نامه چه نوشته است؟ نه. من بودم وسوسه می شدم. چیزی را از ما پنهان می کند. از شیعیان است. حسر مرا می پسندی؟ چه بگویم امیر؟ زیباتر از قصر کسرا نیست؟ من اونجا را ندیدم. خانه حسن ابن علی را که دیده ای، کدام زیباتر است؟ قاصد زندانی شود و تحقیق کنید که کیست و چه می داند. باز کن، باز کن سردار. است داخل شو. آی، حواستان کجاست؟
حرف نزن، اینجا وقتی دارت رو باز میکنی که از تو سوالی کرده باشن. نمیدانم این خیرگی چشمان تو از ترس است یا از گستاخی. دیر یا زود معلوم خواهد شد. فعلا اینجا باشد تا بیایم سراغش. اطاعت سردار. کمی آب به او بده. بیا بنوش. آرام باش. گناهش چیست؟ بابت غلامی که گریخته 10,000 سکه به امیر بده. غلام به یکی از سرداران امیر تعلیم داشت. سردار امیر نبوده، سرکرده یکی از قبایل بوده. من چه میدانم؟ غلام گریخته، امیر 10,000 سکه به آن سردار تاوان پرداخته. حال یا باید پول امیر را برگرداند یا غلام را بیاورد یا در عوض هر سکه ضربه شلاق کند. مزخرف میگویی. غلام را چگونه بیابد وقتی اینجا اسیر است؟ من چه میدانم؟ مگر من محکومش کردم؟ یا خدا، من جان سالم از اینجا در نمیبرم. بگذار دستت را باز کنم. به 1,000 نرسیده جان میبازد. فقط 150 ضربه خورده و اکنون چون میت است. 10,000 ضربه به دست جلاد می سپردن برایش بهتر بود. چشمانت رو باز کن، به من نگاه کن. منم حرب ابن عبدالله، همان غلامی که گریخته است. چه میگویی؟ برخیز، نگهبانان رو خبر کن من رو تحویل بده. بانچو جانت رو نجات بده. فریاد بزن، اگر نمیبینی من همان غلامی هستم که گریخته است. فاطمه در را باز کن. بزن، نمی ترسم. گفتم که نمی ترسم. سلام. سلام. همون کجاست؟ سلام. سلام. اتفاقی افتاده است؟ ابر را دستگیر کرد. چگونه؟ تا آنجا که من میدانم به عنوان قاصد از طرف ابا محمد نامه‌ای برای معاویه میآورد. معاویه هم فرمان میدهد زندانیش کنه. قاصد ابا محمد؟ بالاخره خودش را به کوفه رساند. از احمد و صادق چه خبر؟ خبری ندارم. او را نشناختن که هم؟ نفهمیده او هم کاش او را نشناخته بودند. عمو جان، کاش او را نشناخته بودند. بدبختانه او را به سیاه چالی انداختن که برده فروش در آن زندانی بود. برده فروش را هر روز شلاق میزنن چون امیر تاوان غلامی را که گریخته بود به ابن یعقوب پرداخته است. تو نتوانستی کاری بکنی؟ چرا در جای دیگر زندانیش نکردی؟ خواستم، نشد. حسن ابن عطات آنجا بود، نگذاشت. بیداد بیداد، حال با او چه میکنن؟ کاری که میخواستن کرد. به دستور معاویه او را به بهشت منتقل کرد. بهشت؟
جای وحشتناکیست. رشید قبلا وصفش را برایم گفته بود. هیچ کس بیشتر از 3 تا 4 روز دوام نمی‌آورد. مرگ دردناکیست. باید کاری بکنیم. کاری از کسی ساخته نیست. خلاصش کن. به بهانه‌ای در زندان را باز بگذار. کاری کن که بگریزد. حتی اگر در حین فرار کشته شود بهتر است. ممکن نیست. خود من هم اجازه ورود با آن قسمت را ندارم. از آن گذشته به تنهایی از کسی کاری ساخته نیست. چندین نگهبان دارد. ما را به داخل قصر ببر. ما کمکت میکنیم. چگونه؟ چگونه شما را به آنجا ببرم؟ با چه بهانه ای؟ حرفای بچگانه نزد.